سوف شرنم سواها. ام نمو شری رام لال
ابھی رہ گیا وہ آ جائے سبھی انگلی ڈالنے کے لیے پربھو جی پارو پار برمائے نمو دانی ست سورو پارے نم او نمو شری رام لا کبھی پار نمو شری رام جی شیوائے نمو شرنم سواہا نمو شری رام جی چترویدرائے نمو شرنم سواہا نمو شری رام جی چترویدرائے نمو شرنم سواہا نمو شری رام جی دیوادھیپتے نمو شرنم سواہا نمو شری رام جی دیوادھیپتے نمو شرنم سواہا نمو شری رام جی یوگنے نمو شرنم سواہا نمو شری رام جی یوگنے نمو شرنم سواہا نمو شری رام جی بھارگے نمو شرنم سواہا نمو شری رام جی بھارگے نمو شرنم سواہا شری رام جی بنائے نمو شرنم سواہا نمو شری رام جی بھومی روپے نمو شرنم سواہا نمو شری رام جی دین دیالائے نمو شرنم سواہا نمو شری رام جی دین دیالائے نمو شرنم سواہا نمو شری رام جی امرائے نمو شرنم سواہا جو رہ گئے ہیں وہ کہتے ہیں سبھی آگے آ جائیے. اس کے بعد پورن ہوتی ہوگی. جنہوں نے ابھی تک ہوتی نہیں ڈالی وہ کہتے ہیں ہم بھی ڈالے. اس کے بعد پورن ہوتی ہوگی. ओम नमः प्रभु राम लाल जी विराट रूपाय
سمراٹ سروپا نمیں شرنم سواہا اوم نمو پرو رام لاجی سمراٹ سروپا نمیں شرنم سواہا اوم نمو پرو رام لاجی پرانا نمیں شرنم سواہا Thank you.
आज हम सभी के लिए बहुत भाग्यशाली दिन है कि आप प्रभु जी के चरणों में प्रभु जी के जन्मदिन पर एकत्रित हुए इस इकट्ठे का सारा श्रेय हमें की बेटी को जाता है बेटी बेटी को जाता है जैसे इन्होंने साउथ इंडिया से आए तो आते ही दिन रात एक करके इस फंक्शन की तैयारी में जुट गए अगर आज हम ये कहें कि हमारे जितने भी फंक्शन बड़े फंक्शन होते हैं चाहे वो ब्रिज घाट हो चाहे हरिद्वार हो
चाहे साउथ इंडिया हो क्योंकि मैं यही रहता हूँ। साउथ इंडिया की तैयारी में तीन तीन महीने चार चार महीने सारा टाइम अपना वहां भक्तों को इकट्ठे करने में, इसी प्रकार हरिद्वार में, ब्रिजघाट में, दिल्ली में, चंडीगढ़ में, वहां प्रयास थोड़ा होगा क्योंकि वहां भी संस्थाएं भी बहुत अच्छी है जो काम करती है, लेकिन हरिद्वार, करनाल, कुरुक्षेत्र, इसका सारा श्रेय बहन जी को जाता है, इसलिए हम इनके आभारी हैं। नाम तो अच्छों का लग जाता है कि संस्था ने करा, संस्था का सहयोग ही होता है सर। बाकी ये सभी कार्य प्रभु जी की कृपा से, इन पर प्रभु जी का विशेष आशीर्वाद है कि इस उम्र में भी सुबह 2-2:30 बजे उठ के रात के 10-11 बजे तक काम तक लग रहा, जो आज हमारी उम्र में जो हम इसे 8-10 साल छोटे हैं इतना नहीं हो पाता। तो हम प्रभु जी से चरणों में प्रार्थना करते हैं कि प्रभु जी इनकी सेहत को ऐसे ही बनाए रखें और ऐसे ही इस कार्य में मिशन के लिए कार्य करते रहे। आज मिशन में जो भी बढ़िया कार्य हो रहे हैं इनका श्रेय जो है बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा इनका श्रेय है। इसलिए हम सभी भक्तों की तरफ से, सभी संस्थाओं की तरफ से इनका बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं और आगे भी इनसे यही उम्मीद रखते हैं। धन्यवाद। अब भजन स्टार्ट करेंगे, पहले मधु जी मिठिता से बोले श्री सतगुरुदेव भगवान की, बोलिए साचे दरबार की जय, बोलिए श्री सतगुरुदेव भगवान की जय। मेरा रोम रोम हर शाया, मैंने ऐसा सतगुरु पाया, मेरा रोम ऐसा सतगुरु पाया।
अंजू और मंजू एक बगल मंजू से बाद है इधर आ जाओ अंजू इधर मंजू और मंजू अंजू इस बाइक पे आ जाओ तुम Boshi Sadhguru Bhagwan ki Oche Singhasan te baithe Sadhguru Sadhguru लगा उनके व्यक्तित्व को देखकर
उन्होंने जो इस आत्मा में एक प्रेम की बूंद डाल दी, उस बूंद के फल स्वरूप इन हाथों से उन्होंने कुछ पंक्तियां लिखवाई। ये सन 1972 की बात है कि मैंने क्या देखा, पहले दर्शन में महाराज जी की छलकती हुई नूरानी आंखें देखी, उन्होंने जो प्यार से मुझे बुलाया, मुनि तो आ गई है, उसने ऐसा लगा कि उनके श्रीमुख से अमृत बरस रहा है। फिर उन्होंने मुझे उपदेश दिया, फिर मैंने जाने लगी उनके चरणों में, मैंने देखा बड़े सरल है, बहुत संयम है, सीधी सीधी बातों में ऐसा ज्ञान दे देते हैं, शायद वेद शास्त्रों के ज्ञान भी उनसे कमी होंगे। फिर जीवन में दुख आए, भिन्नता आए, शंका आई, उन्होंने बड़े प्यार से, इतना दुलार से सब कुछ मिटा दिया। फिर मैंने क्या देखा, उनकी महिमा इतनी निराली, इतनी निराली कि वो सब जीवों के दुर्गुणों को निकाल के उनके अंदर सद्गुण डाल देते हैं। ऐसा व्यक्तित्व देखकर मन एकदम उनके चरणों के प्रति कृपया शांत रहे, कृपया शांत रहे, कृपया सबके हाथों की प्रार्थना है। जो मेरी बहने बोले रही है सत्ता में, तो आनंद आता कि जब हम सत्ता में कानन तबादला जब हम मौन रहे और महाराज जी का फरमान है, वाणी का मौन इंसान को देवता बनाता है, मन का मौन इंसान को भगवान से मिलाता है। हमारे प्रत्येक के मन, प्रत्येक मानव के मस्तक में अमृत कुंड है। हम जब अमृत रस को प्राप्त करते हैं, हम अजर हो जाते हैं, अमर हो जाते हैं, हमारी आत्मा दिव्यता से उत्प्रोत हो जाती है। वो अमृत कुंड अमृत कैसे पा सकते हैं, सब सीधे बैठ जाओ, बिल्कुल सीधे, जैसे लगे कि योग दरबार है, जवान को उठाकर तालू में लगा ले, खेचरी मुद्रा, आंखें बंद कर ले और मन का ध्यान लगाए, आपको जवान में अमृत रस की प्राप्ति होगी। उस रस का पान करके आपके मन, आत्मा, आपकी बुद्धि शुद्ध हो जाएगी, ईश्वरीय हो जाएगी। वो सदैव भगवान की जय। तो भजन का भाव मैंने रख दिया, सिर्फ 3 मिनट होंगे आपके। You're my
आओगे ये तो बहन जी मंजू की परेशानी नीले मंजू की सेवा जिसने मेरी
40 साल सेवा करी तो मेरे लिए तो मंजू की सेवा एक परम कर्तव्य है तो अगर गर्दन उसकी सीधी हो गई ना तो मैं जरूर आऊंगा तो 80% गली सीधी हो गई कल आई लंगर लिया शाम को भी आए 100% गर्दन आज सीधा हुआ पड़ा और देखो आपके साथ भजन बोला ये दरबार की शक्ति है करिश्मा है करामत है ये दरबार बहुत ही शक्तिशाली है अभी इस फंक्शन के उपलक्ष्य में कैंप लगाया वो हरीश का मामा जिस सेक्टर में है उसे किराने की दुकान है वो चीज उठाई तो झटका लग गया उसका टेस्ट गिर गई लगड़ाता हुआ आया उन्हीं से कैंप शुरू करा और आज कल कैंप खत्म करा तो मुझे क्या हो गया कहते ऐसे ऐसे तो मैं तो क्लास ले रही थी मैं कहा क्लास करो कहते मैं तो भी नहीं सकता मैंने पूरन को बुलाया पूरन में क्लास ले रही हूँ पूरन जो ढींगा जी के पास जाता रहता हूँ स्पेशल ट्रीटमेंट होती है तो कभी उसको तकनीक प्रभु जी के पास आगे किया मैं पूरन तो करा दे चार दिन पूरन ने कराया मैं देखती रही थोड़ा गाइड भी करती रही ऐसे करा ऐसे करा पांचवें दिन वो बंदा बिल्कुल सीधा चल के आया आया वहां वो बंदा कहा Oh,
प्रसार किया चल रही है इस मिशन में इस सब श्री रामलाल गुरुदेव जी कल काल में लेकर कल अनंत जब तारण काल में प्रभु प्रकट भय भगवान पर हम सब के इस संसार के इस दुनिया के कल्याण के लिए वो प्रकट हुए भगवान और उनके बाद दादा गुरु महाप्रभु केशव भगवान और हमारे प्राण दर्शन जीवदास जी ने ये मिशन कहाँ तक पहुंचा दिया हमारे प्राणाधार स्वामी जयदास जी ने अपने जीवन काल में लगभग 50-60 योग आश्रम हरियाणा पंजाब दिल्ली और साउथ में खोले जहाँ निष्काम सेवा आप जैसे हम जैसे बच्चे कर रहे हैं और समाज में इसका लाभ दे रहे हैं ये उनकी कृपा के बिना नहीं हो रहा ठीक है फिजिकली मतलब हमारे बीच में नहीं है लेकिन उनका आशीर्वाद पल पल हर आश्रम में हर जगह हर बच्चे में हर वक्त में हर वक्त हमारे साथ है हम इनके बहुत बहुत आभारी हैं और आप सबसे यही अनुरोध है कि आप इस मिशन को आगे बढ़ाने के लिए निस्वार्थ काम करते रहें देखो बहन जी ने आगे एनजीओ ने अपना जीवन इस मिशन को दिया है लेकिन हम अपना गृहस्थ होते होते हमारे तीनों गुरुजी भी चारों गुरुजी भी गृहस्थी थे गृहस्थी होते हुए भी इस मिशन को यहाँ तक पहुँचाया है और आप सब ने इस मिशन को आगे ले जाना है दुनिया को समाज को योग का फायदा देना है यही इस मिशन का लक्ष्य है योग करो और योग करो इस बार फिर हम सब महाराज जी के 104वें जन्मदिन पर उनको बहुत बहुत उनके चरणों में नमन करते हैं और उनके आशीर्वाद कामना करते हैं आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं बहुत सब गुरुदेव हाँ हमारा यही इसी सीरीज में जैसे पहले तो वैसे हमारे प्राणधार जी जिस दिन जन्मोत्सव है आज तब तो विदेशी तिथि से मना रहे हैं और दिन बसंत पंचमी की तो पहले तो बसंत पंचमी के लिहाज से ही हर आश्रम में हम उनका सालाना फंक्शन करते थे बसंत पंचमी के दिन तो हवन कर लिया और आगे आसपास के जो शनिवार इतवार को लेकिन बहन जी ने पिछले बार से ये सोचा या मन में आया या प्रभु जी ने इनको वो दी प्रेरणा दी कि देसी महीने की जिस दिन उनका जन्म हुआ उस दिन से ही जन्मदिन मनाना शुरू किया ठीक है वर्किंग डे आए कोई भी आए आज हमारे भक्तों की संख्या में कुछ कमी इस वजह से नहीं किया वर्किंग डे कुछ थोड़ी रोड्स पे डिस्टर्बेंस है ये किसानों का आंदोलन है अदरवाइज हर आदमी हर भक्त कि ये सर्वप्रथम वो होता है कि हम पहुंचे हैं और प्रभु जी का आशीर्वाद लें वो घर बैठे भी प्रभु जी के चरणों में अपना नमन कर रहे हैं प्रभु जी का आशीर्वाद उनके ऊपर है हाँ मैं बता रहा था कि 16-17 मार्च को प्रभु जी के जन्मदिन का वार्षिक उत्सव चंडीगढ़ आश्रम में मणिमाध्य आश्रम में बहुत धूमधाम से आप सबके सहयोग से मनाया जा रहा है आप सबसे अनुरोध है इसे परिवार पहुँच कर कार्यक्रम में अपना भाग लें आशीर्वाद भगवान की जय अब मेरा आग्रह रहेगा दिल्ली युग सभा के चेयरमैन मास्टर जी से 3 से 5 मिनट मास्टर को पूछा बहुत समय साथ आया हूं साहब ने असाइनमेंट दिया था
چلا آیا. بائش کا جنوری کا پران پرشتہ کا دیوز تھا، 21 کو سنڈے تھا، ہم نے وہ کارکرم بہت اچھی پرکار سے بنایا. اور 22 کو کیونکہ گلوبل ایونٹ تھی وہ، ہم سب کا فرض بنتا تھا، وہ ہم نے کیا. لیکن میرے دماغ میں ایک بات آئی کہ جب تریتا کے رام کا ری سلیکشن ہو سکتا ہے تو ہمارے برہم جی کا ری سلیکشن کیوں نہیں ہو سکتا. وہ تریتا کی بات ہے، یہ کلیوگ کی بات ابھی کی بات ہے، کل کی بات ہے. تو میں نے پریاس کیا اور ایک چٹھی بنائی، بہت پیاری چٹھی، لگ بھگ 10-12 پیج کی، چار چار پانچ پانچ گھنٹے جو ہیں وہ چاہے جس کے بعد گزارے، اور وہ میں نے مودی جی کو بھیجی. آخر کے 2-2.5 پیج جو تھے وہ میں نے مشن کے بارے میں لکھا. میں کہا یہ آج یوگ کسی شبد کا، جو شبد جو ہے کسی پریچے کا محتاج نہیں ہے. کیوں؟ اس میں ہمارا لائن چیئر ہے. ہمارے گروؤں نے پورے 100 ورش جو ہیں یوگ کے لیے دیے ہیں، ہم نے قربانیاں کی ہیں، تو اور ریکگنیشن مسٹ بی کلیئر. اور مشن کے بارے میں اور بھی کچھ، تو یہ چٹھی 10-12 پیج کی انگلش کی ہے. ایک چٹھی اور تیار ہو رہی ہے، وہ چاہے 14-15 پیج کی ہوگی، وہ ہندی میں ہے، 10-15 دن بعد جو ہے وہ بھی دیکھتے ہیں. دلی میں ہم کافی کچھ کر رہے ہیں، دلی میں ایک فیس لفٹنگ ہو چکی ہے. ہم دیپ سے ہٹ کر کے بھجن بھنڈارے سے تھوڑا سا اور اوپر جا کر کے آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ پربھو جی کا مینیفیسٹیشن جو ہے اس کے اوپر ریسرچ کی جائے. ایشور کا جو مینیفیسٹیشن ہے، ایکولوجیکل بیلنس جو ہے، اور بہت ساری چیزیں ہیں. یوگ میں بہت پریورتن آ رہا ہے اور ہم وہیں کے وہیں بیٹھے ہیں، تو ہمیں یہ کرنا ہے. یہ ایک بات. دوسری بات یہ کہ ہماری سنکھیا اتنی ہے، مشن پربھو جی کا اتنا برہد ہے، اتنا بڑا ہے، لیکن کہیں سی ریکگنیشن نہیں ہے. وجہ یہی ہے کہ دلی میں، یہاں چنڈی گڑھ میں ادھر فنکشن ہوتے ہیں، وی ریمین کنفائنڈ ٹو دیٹ. وائی شوڈ بی کم آؤٹ آف اٹ؟ ہمیں اس سے باہر آنا چاہیے. ڈیجیٹل زمانہ ہے، ایک ایک بھارت کا جو ہے وہ ریکگنیشن ہونی چاہیے، اور ایک آرگنائزیشن ہونا چاہیے، ایک ذرا جو ہے ایک گروپ ایسا بننا چاہیے جس میں چھوٹی چھوٹی رسیاں جو ہیں ایک مضبوط رستے کے اوپر میں آ جائے. وہ گلوبل ایونٹ تھی، انڈیا لیول پہ ہم کام کر سکتے ہیں، ورلڈ لیول کے اوپر کام کر سکتے ہیں، ایون یو ایس میں بھی جا سکتے ہیں، کیونکہ اب یوگ جو ہے پہلے والی بات نہیں ہے. اور اب ہر کسی پہ بات کرتا ہوں، گرز آئلینڈ کبھی میں نے دیکھا 70 کے اس میں، 70 کے درشک میں دلی کے ہر پتھر کے اوپر لکھا رہتا تھا گرودیو آ رہے ہیں، امریکہ سے جمہور ایٹ لے کے آ رہے ہیں. پھر دیکھا میں بھی انڈیا گیٹ چلا گیا تھا وہاں دیکھنے کے لیے، پھر دیکھا کہ مسجد گاڑی میں دور بیٹھے ہیں، پھر دیکھا کہ رستے اوپر بیٹھے ہیں درشن کرنے کے لیے، آپ کی گردن دکھنے لگ جائے. ایک وہ روپ ہے، آئی ڈونٹ وانٹ ٹو کمنٹ، آپ کے اوپر چھوڑتا ہوں. دوسری طرف ہمارے گرو ہیں جو سیدھے سادے لباس میں یہ سادہ بھوجن کیا، فقیروں کی طرح سے رہے اور شہنشاہوں کی طرح سے بانٹ کے رہے. یہ زندگی جو ہے سفر ہے، آتما کا سفر ہے. ہم ایک ساتھ پتہ نہیں کتنے جنم جی رہے ہیں. اور ہمارے گرو جو ہے وہ کہتے تھے بیٹا تم ہماری بچھڑی ہوئی آتمائیں ہو. کبھی انہوں نے چلا نہیں اس طرح سے سمجھا. ہم سفر جیسے ہوتے ہیں کہ بھی آپ ہمارے ساتھ ہو، ہم نے آپ کو کنارے لگانا ہے،
ایک ایک بچے کا نام آ رہا ہے جو یاد ہوتا تھا. اور پھر یہ نہیں کہتے تھے, کوئی ڈسٹینس نہیں ہوتا تھا. جیسے میں نے بتایا تین ایگزامپل میں نے دی ہیں گرو کی, ڈسٹینس ہی ڈسٹینس ہے. چھ کلو زمین کے اوپر پڑے ہوئے ہیں, گرو کو کوئی خبر نہیں ہے. لیکن یہاں گوند کسی کے پیٹ میں بھی درد ہے تو گرو کو پتا ہوتا تھا. تو ایسے گرو کہاں ملیں گے آپ کو؟ یہاں چرن چاروں کی طرح سے انہوں نے بانٹا ہے. اور کتنا ان کا وہ تھا, میرے ساتھ جو ہے انبھو تو یہی ہے, پتا نہیں کیسے کیا ہوتا ہے. اور یہ جگہوں کے گرو جو ہے وہ چلے کو ڈھونڈتے ہیں, چلے کو بلاتے ہیں. جب مجھے بلایا ایک بچہ, انہوں نے بھیج دیا میرے اسکول میں, آ گیا, انٹرٹین کیا, سوال پوچھے, کیونکہ میرے پاس سوال ہی سوال تھے, بچپن سے آگے تھی, کہیں میں جواب نہیں دے سکتا. پھر میرے گرو ہیں میری کارڈ پہ, وہاں جاؤ وہاں پتہ لگ جائے گا. میں کتاب ان کے پاس لے کے, میں نے کتاب دے دوں, یہ کتاب نہیں دوں گا, لیکن میں نے اس کو دیکھا کہ مہاپرو جی کا سروپ تھا. ان کی پوجا 10 سال پہلے ہمارے گھر میں ہو چکی تھی, تو میں جو کیا کرا گیا بڑی گھاٹ میں چلا گیا, بڑا سا ٹرنگ ایروٹیک لٹکائے ہوئے, کتنے کلو میٹر پیدل کر کے وہاں پہنچ گئے. 2 بجے گئی بٹارے کے پاس, آرام کر رہے تھے, میں اونچی جگہ بیٹھ گیا. 4 بجے مہاراج جی اٹھے چلے گئے, کوئی نالائک بیٹھا ہے, بہن جی اٹھے چلے گئے. اور جب باہر منظر ہوئی بچہ مہاراج جی, مہاراج نے دیکھا, میں نے بتایا نا کہ ایک ہی بچے کا خیال رکھتے ہیں. ارے کوئی نیا لڑکا آیا ہے, کہاں ہے وہ؟ مہاراج جی اس کو لوٹ آ گیا, تم نے بتایا نہیں مجھے. بلا لیا, میں ویسے ہی اٹھا وہاں آ گیا. بیٹا کیا بات, میں نے کہا ایسی ہے, انہوں نے ٹنڈے کی سبزی منگائی, بڑا سا کٹورا لیا, سبزی کو مس دیا, لیکن فرائی کر دیا, کھا لو, کھا لی, آدھے گھنٹے میں بخار اتر گیا, اس کے بعد تو نہیں چڑھا. تو یہ ہے گرو کی کمی. اور اس کے بعد وہاں بھما سے مارگ پر میں انگریزی میں لکھا کرتا تھا. میں نے جھیلوں کی, پہاڑوں کی انہیں تک تعریف کر دی, کیونکہ ادے پور میں رہا تھا, ان کے پاس پہنچی خبر. 8ویں پاس اردو کی, اور بڑے بڑے انگریزی والوں کو جو ہے جاننے والوں کو جیرو کر دیتے تھے. مہاراج بیٹا جی تم نے کیا لکھا ہے, غلطی ہوگی آئندہ نہیں, ایسا نہیں لکھوں گا. نہیں تم نے بہت بڑھیا لکھا ہے, پڑھتے ہوئے ساری تصویر سامنے آ گئی ہے. لیکن بیٹا یہ ہمارا راستہ نہیں ہے, اپنے لیکھن کی دشا بدل دو. جو زندگی سے پلائن کر گئے ہیں, چلے گئے ہیں, ہم ان کو بلانے کے لیے بچے یہ ہوتے ہیں. جب وہ کہتے ہیں کہ ہاں لیڈی یار بنو, تو یہ بھی ہے کہ اب ہم یہاں بیٹھے ہیں تو لوگوں کے دکھ دور کرنے کے لیے بیٹھے. ہمارا جو فوٹو ہے, تو ہمارے جو مشن کا یہ چیز ہے. ابھی کچھ دن بعد ہے ہمارے یہاں فنکشن تھا, تو میں نے وہاں کہا, میں نے کہا جی میرے کانوں میں آواز آتی ہے کیا, جس بات بھی کہتے ہیں ماسٹرا وہ ہوں پہلے بار میں گلا نہیں رہی. میں نے کہا میں نے اسی طرح جواب دیا, یشوال جی فکر نہ کرو, میں بھی اچھے ہیں تھی بھی اچھے ہو, وہی گلا پھر ہو گیا, مارے گا پھر یوگ آئے گا, وہی ماحول ہوں گے, وہی سب کچھ ہوئے گا. ہم جو وہی کر کے باتیں بہت ہیں, صرف ایک منٹ میں بات کرتا ہوں. اس لیے ہے کہ مہینوں لگ جائے گی سنانے کے لیے. جو کتاب لکھی مہاپرش کی جیونی بہادر چاول جی کا, میں نے جس دن پوری ہوگی مہاراج نے کہا سرلوکی مانگ لو. آج ہم اتنے خوش ہیں, جو سرلوکی دے سکتا ہے وہ کتنا بڑا ہوگا. آپ سے ہم نے کہا نہیں, تمہارا چرنوں میں دیکھ کے آپ ہمیں آشیرواد دے دو, کچھ جو آپ کہو گے وہ کتاب میں لکھ لیں گے. انہوں نے ایک سینٹینس لکھا دیا, میں نے لکھ لیا تلوکی شریف پر. اب کیا تھا, اس ایک سینٹینس کی انگریزی بنانی تھی, اور ہماری پہنچی پہنچی بلے بلے تھی. میں اور چاوڑا جی, چاوڑا جی بہت بڑے, میں تو نالائق تھا ان کے ساتھ,
तो हमने सवेरे अंग्रेजी बनानी शुरू की तो पहर शाम रात हो गई नहीं बनी अंग्रेजी एक सेंटेंस रात निकल गई दूसरे दिन सवेरे तो पहर और दूसरे दिन की शाम हो गई अंग्रेजी नहीं बनी कभी सर ऊपर चली जाती है कभी नीचे कभी दाएं तो कभी बाएं अंग्रेजी पढ़ाना कहते मुश्किल है आसान भी है कहना लो झाड़े कर लगे सरेंडर वी विल हैव टू सबमिट हमें झुकना पड़ेगा महाराज के सामने असलियत बतानी पड़ेगी गए महाराज जी अच्छा वो हो गया नहीं महाराज नहीं हुआ ये कैसे हो सकता है कहते आपने जो वाक्य लिखाया था उसकी अंग्रेजी हमसे नहीं लगी हो ही नहीं सकता मान ही नहीं सकता मैं जड़े सारी किताब थोड़ी जो लिखी तुमने और एक सेंटेंस की अंग्रेजी नहीं बनी महाराज जी सच यही है हम समझ गए हैं हमारे अंदर कुछ नहीं है करने वाले आप ही हैं आपने ही किताब लिखवाई है आपने ही सब कुछ किया है हमारे बस का कुछ नहीं था महाराज जी मुस्कुराए सिंह जो तो ये देखो कैसी बात है अहंकार जो है बिगेस्ट एनी है सबसे बड़ा हम तो दुश्मन है हमारा अहंकार हम तो ही कुछ सोच लगते ये करें वो करें ये करें तो हमें भाई साहब बहुत बहुत चीजों को छोड़ना पड़ेगा तोड़ना पड़ेगा काम होता है तब तक हम राष्ट्र में अधिक नहीं आएंगे हमारा मिशन ऊपर नहीं जा पाएगा तो बातें बहुत है ना बिल्कुल ही सही धन्यवाद हो सकते भगवान जी धन्यवाद मुक्कम करो के वाचा हम कमो न लेते यह कृपा करो मंत्री वर्मा एक सीनियर भक्त ने कहा कि वो बातें नहीं रहेंगी दूसरे ने कहा वो बातें ही आएंगी वो बातें आराम से नहीं आएंगी जिस हिसाब से हम चल रहे हैं उस हिसाब से कभी नहीं आएंगी सबको सुधारने की जरूरत है सबको संस्कार देने की जरूरत है वो बातें आएंगी नहीं आएंगी तब जब हम सुधरेंगे और हम भक्ति में जाएंगे अहंकार को छोड़ेंगे पोस्टों को छोड़ेंगे कोई पोस्टें लेना चाहता है कोई कुछ करना चाहता है आ जाएगी वो बात है कभी नहीं आएंगी अतः कब आएंगी जब हम अपने उत्साह देंगे भक्ति में जाएंगे हम दूसरों को जो जिनके पास पोस्टें हैं वो दूसरों को नहीं दुनिया को दीजिए उनको और आप उस पर चेक रखिए सब अपने अपनी पोस्टों के पीछे पड़े हुए हैं वो कहते ही आ जाएगी जहाँ आज आप अपना अंदाजा लगाइए जिस डेट को मैं आया था मुझे ये कहते थे मैं शरण पार्टी और गांधी जी घरे थे अमरीत सिंह का डब्बा लिया मैं फटाफट शूटर से खा जाता था और डब्बा लेके आ जाता था महाराज के आने वाले जो मुझे कहते थे वो करते था आज मेरी आदत देख लो मैं कहूँगा यार तू मैं छोड़ दे तू यार तू ही कर ले आज कौन कर रहा है आजकल ये बात नहीं हो सकती ना आ सकती है मैं आपको एक और बात बताता हूँ जी न्यूज की सबसे जान सकते हैं भाई बात जान सकते हैं जी न्यूज में एक न्यूज है कि जापान में जापान डेवलप कंट्री है उसकी इकोनॉमी दूसरे या तीसरे नंबर पे है उनके बेटे माँ बाप को दोते दोती पोते पोती अपने दादा दादी माँ बाप को मार रहे हैं जान से मार देते हैं क्योंकि उनकी उम्र बहुत बड़ी है और ये उनमें संस्कार नहीं है बच्चों में संस्कार की सिर्फ ये नहीं संस्कार और बांट देते हैं उनको और वो कहते हैं हमारे पास खर्चा बहुत ज्यादा है अगर किसी को वो रखना चाहते हैं तो अगर कोई किसी काम नहीं कर रहा तो अपने माँ बाप से वो महीने की पे लेते हैं उनको देखभाल करने के लिए हमारे ऐसे कौन से हम बंदे हैं हमारी उम्र के जिनके बच्चे को हमने ये दिया है बेटे तुम महाराज जी की जीवन बढ़ महाराज जी ये महाराज जी हमारे ऐसे थे महाराज जी ने ये प्रवचन किए थे ये बेटे पहले हम पढ़े फिर बच्चों को पढ़ाए दूसरा क्या हमारे आज हमको तो पता है क्योंकि हमने रामायण देखी है मैं सच कहता हूँ जाके मैंने रामायण कभी नहीं पढ़ी लेकिन रामायण का हर एक के मेरे को पता है क्योंकि मैंने रामायण देखी है शुरू से बच्चे हुए अब मैं अभी मैं देखता हूँ मैं सबसे ये कह रहा हूँ कि आप महाराज जी की जीवनी सबको बताए जीवनी पढ़ाए वो नहीं पढ़ते तो उनको यूट्यूब पे आप पहले देखिए कि दामन सागर श्री कृष्णा को देखिए उनको दिखाइए
अगर आप संस्कार नहीं देंगे बच्चों को तो बच्चे आपकी किसी भी हालत में इज्जत नहीं करेंगे। इसलिए मेरी आप सबसे प्रार्थना है कि अपने बच्चों को संस्कार दीजिए और दूसरों का और इनको बताइए राम रामायण सागर में श्री कृष्ण आए, रामायण है, लड्डू गोपाल भी अभी आ रहे हैं, ये देखिए आप भी लगे आपको रस आएगा, बच्चों को दिखाइए, कुछ उनको भी संस्कार आएंगे। दूसरा एक मैं सबसे भाइयों से प्रार्थना करता हूँ कि बातों से नहीं आएंगी वो बातें, ये बातें आगे जो है ये काम से आएंगी और ये अहंकार छोड़ने पड़ेंगे तब आएंगी। बोल श्री सतगुरुदेव भगवान की जय। धन्यवाद।